बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैन शिराज़ी दामदिल्लहु आली की तालीफ़ करदा शोहरे आफ़ाक़ किताब अलीयुन फ़िल क़ुरआन। इस किताब में उलमाए अहले तसन्नुन के मुताबिक 700 उन आयात को ज़िक्र किया गया है जिनका हकीकी मिस्दाक़ वजूद मुबारक हज़रत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हैं। मर्ज आला वज़ाहत करते हुए फरमाते हैं कि अगर इस किताब में उन आयात को भी शामिल कर दिया जाता जो उलमाए अहले तशय्यो के नज़दीक आ हज़रत अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं तो उनकी तादाद बहुत ज़्यादा हो जाती। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। मौज़ूए गुफ्तगू हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कुरान मजीद के आईने में है। इस मौज़ू के इंतखाब की वजह आयतुल्लाहिल उज़्मा सादिक़ शिराज़ी साहब की किताब अलीयुन फ़िल क़ुरआन है। इस किताब में हज़रत आयतुल्लाह ने 700 ऐसी आयतों को जमा किया है, इंतखाब किया है कि जिनके सिलसिले में उलमाए अहले सुन्नत ने ये लिखा है, नक़ल की है हदीस की, ये अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शान में सिर्फ 700 आयतें या 500 आयतें या एक किताब है 1000 आयतें सिर्फ नाजिल नहीं हुई हैं, बल्कि 1/4 कुरान अहले बैत ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की शान में नाजिल हुआ है, जिसमें से 1000 आयतें अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शान में बयान की गई हैं। लेकिन कुछ आयतें ऐसी भी हैं कि जिनके अंदर उमूम पाया जाता है, इतलाक़ पाया जाता है, यानी उसके अंदर सिर्फ अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम नहीं दूसरे अहले बैत ताहिरीन भी शामिल हैं। हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शान में सूरह हमद से लेकर के सूरह नास तक इन सारी सूरों में अमीरुल मोमिनीन का तज़किरा है। उनके नाम को, उन अल्फाज को नहीं इस्तेमाल किया गया है जो ऐन लाम ये यानी अली अलैहिस्सलाम बनता है। अगरचे इस सिलसिले में आयतुल्लाह सादिक़ हुसैनी शिराज़ी साहब के भतीजे आयतुल्लाह मुर्तज़ा शिराज़ी साहब ने भी किताब लिखी है, जिसमें पहले आपने किताब लिखी थी और उसका नाम रखा था कि क्यों अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का नाम सरीही तौर पर कुरान मजीद में ज़िक्र नहीं हुआ है। लेकिन उसके बाद एक और बुज़ुर्गवार ने इस सिलसिले में किताब लिखी जो बज़ाहिर आयतुल्लाह मुर्तज़ा शिराज़ी साहब की किताब के मुकाबिल में थी। उन्होंने उसमें दावा किया कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का नाम कुरान में ज़िक्र हुआ है। और फिर जब ये किताब आयतुल्लाह मुर्तज़ा शिराज़ी साहब तक पहुँची, तब आपने उस किताब से मुतासिर होकर एक किताब तालीफ़ फरमाई, जिसका नाम आपने रखा कि क्यों अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का नाम सराहत के साथ कुरान मजीद में ज़िक्र हुआ है। पहले मनफ़ी, फिर उसके बाद इस बात किया है, यानी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का नाम भी ऐन लाम ये अली, लफ्ज़ अली भी कुरान मजीद में ज़िक्र हुआ है। और ये किताब मरहले तर्जुमे में है, यानी इसका उर्दू तर्जुमा किया जा रहा है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के बहुत से अस्मा कुरान मजीद में ज़िक्र हुए हैं और आयात के अंदर अस्मा से मुराद यहाँ पे अलक़ाब और उनके वो नाम कि जो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के अलावा हैं, उनका तज़किरा कुरान मजीद में है। ख़ुद इब्न अब्बास कहते हैं कि लोगों को अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के नाम कुरान मजीद में पता नहीं है, ज़िक्र हुआ है, मैं जानता हूँ, इब्न अब्बास कहते हैं कि मैं जानता हूँ कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का नाम कुरान मजीद में ज़िक्र हुआ है, लेकिन लोगों को इसकी ख़बर नहीं है। उन अस्मा में से एक इस्म जिसका तज़किरा हम आइंदा भी करेंगे जब उस आयत करीमा पर गुफ्तगू करेंगे, जिस आयत करीमा के ज़ैल में जनाब इब्न अब्बास ने हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के नाम का तज़किरा किया है, और वो नाम मैं बताए देता हूँ। मुअज़्ज़िन, मुअज़्ज़िन यौम महशर, क़यामत के दिन
اذان دینے والا، اعلان کرنے والا۔ یہ ایک آیت کریمہ کے بیان کے ذیل میں ابن عباس کہتے ہیں کہ لوگوں کو امیر المومنین کا نام پتہ نہیں ہے۔ دنیا میں قرآن مجید کے اندر بہت سے نام ہیں، ان میں سے ایک نام یہی مؤذن ہونا ہے کہ جس کے لیے قرآن مجید نے کہا کہ میدان محشر میں ایک اذان دینے والا اذان دے گا اور یہ کہے گا کہ لوگ ہماری تکذیب کیا کرتے تھے۔ جب ابن عباس سے پوچھا گیا کہ اس تکذیب سے کیا مراد ہے اور یہ کون مؤذن ہے، کس کے بارے میں یہ گفتگو کی جا رہی ہے، تو جناب ابن عباس نے آیت پڑھنے کے بعد اس کی تفسیر آئندہ بیان کی جائے گی، فعلاً صرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ ابن عباس نے آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کے بعد کہا کہ اس اذان دینے والے سے مراد اور کوئی نہیں، حضرت امیر المومنین علیہ السلام ہیں کہ جو روز محشر جب سب کے سب اکٹھا ہو جائیں گے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت خاتم رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک، اور حضرت خاتم سے لے کر حضرت قائم آل محمد علیہ السلام وعجل اللہ فرجہ الشریف تک، اور حضرت قائم سے لے کر کے حضرت قائم سے لے کر کے قیامت تک آنے والے انسان جتنے بھی ہیں، جب سب کے سب میدان محشر میں اکٹھا ہو جائیں گے، فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ، تو ان کے درمیان، لوگوں کے درمیان ایک مؤذن اذان دے گا، اذان نہیں بلکہ پکار کر کے اعلان کرے گا، کیا وہ یہ ہے ان لعنت اللہ علی الکاذبین، کہ اللہ کی لعنت ہو تکذیب کرنے والوں پر، مکذبین پر، جھوٹوں پر۔ امام امیر المومنین علیہ السلام کی شان میں اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے جناب ابن عباس کہتے ہیں، یقیناً رسول خدا سے سن کر کے اس روایت کو انہوں نے بیان کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر جو تکذیب اور مکذب کا لفظ استعمال ہوا ہے وہ امیر المومنین اس طرح سے ارشاد فرمائیں گے میدان محشر میں کہ اے اللہ، ان کے اوپر لعنت ہو تیری کہ جو میری ولایت کی تکذیب کرتے تھے، یعنی ولایت امیر المومنین، امامت اور خلافت امیر المومنین، بلکہ لفظ کو سمیٹ کر کے کہہ دوں، مولا کو مولا ماننا اور ان کی اطاعت کرنا سارے انسانوں پر فرض ہے، جن و انس و فرشتے اور ساری کائنات کے اوپر فرض ہے، اور بس انسانوں میں سے کچھ ایسے انسان گزرے ہیں، آج بھی پائے جاتے ہیں، آئندہ بھی پائے جاتے ہیں، جو امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت کے منکر ہیں، مگر انہیں میدان محشر میں جواب دہ ہونا پڑے گا، کیونکہ اس آیت کے ذیل میں مسلمانوں کے حبر الامہ، مسلمانوں کے ترجمان القرآن، مسلمانوں کے معتمد صحابی، معتمد مفسر حضرت عبداللہ ابن عباس ہاشمی کا یہ بیان ہے کہ اس آیت کی تفصیل، اس آیت کی تفسیر، اس آیت کی تعویل، اس آیت کا واقعی معنی یہ ہے کہ میدان محشر میں جب اہل جنت جنت میں جا چکے ہوں گے اور اہل جہنم جہنم میں جا چکے ہوں گے، تو جنتی لوگ جہنمیوں سے کہیں گے، ہم سے اللہ نے جو وعدہ کیا تھا ہم نے اسے سچ پایا، کیا تم نے بھی سچ پایا ہے تم سے جو وعدہ کیا گیا تھا؟ تو وہ لوگ نعم کہیں گے۔ اس وقت یہی مؤذن امیر المومنین علیہ السلام اعلان کریں گے کہ اے اللہ، تیری لعنت ہو ان لوگوں کے اوپر جو میری ولایت کی تکذیب کیا کرتے تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔